खान साहब का मोहब्बत का तो हिसाब ही नहीं। शहबाज शरीफ साहब ये कह रहा है मैं अपने कपड़े बेचूंगा, आपको आटा सस्ता करूंगा। 1 मिनट, उनके जो कपड़े पहने हुए वो हमारे पैसे हैं, हमारे माल चोरी किया उसी से लिया था। अस्सलाम वालेकुम जी, उसाफ डिजिटल की स्क्रीन पर आप देख रहे हैं हसन वाहिद को। मैं यहाँ पर आया था खान साहब के टाइगर्स को देखने के लिए, और वो जो टाइगर्स ने कैंप लगाया है उन्हें देखने के लिए, और शायद वो वीडियो आपने देख ली हो या इस वीडियो के बाद अपलोड हो। लेकिन यहाँ पर मुझे एक शख्स मिला जो कि खुद माजूर हैं, लेकिन उन्होंने इस माजूरी को अपनी कमज़ोरी नहीं बनने दिया, इस माजूरी को उन्होंने अपनी बहादुरी बनाया है। और वो लोग मेरी इनसे बात हुई है तो मैं इनकी बातें सुनकर बड़ा हैरान रह गया, और गूज़ बम्स जैसी फीलिंग्स आई हैं मेरे अंदर। जिस तरह से ये खान साहब से मोहब्बत करते हैं, खान साहब को चाहते हैं और खान साहब के लिए अपनी जान कुर्बान करना चाहते हैं, बड़ा ही लाजवाब किस्म का ये एक जज्बा है। इनके जज्बात बेसिकली हैं क्या, इनकी फीलिंग्स क्या हैं, कितना खान साहब को चाहते हैं, खान साहब की हिफाजत के लिए क्या कर सकते हैं। सबसे बड़ी बात तो ये है कि स्पेशल पर्सन होने के बावजूद ये यहाँ पर बजाते खुद मौजूद हैं और कहते हैं कि खान साहब तक पहुँचने के लिए पहले हमसे निमटना होगा और हमारी लाशों से गुजरना होगा, फिर ही कोई खान साहब तक पहुँच सकेगा। तो आइए इनसे बात करते हैं। बेसिकली ये कहाँ से आए हैं, कौन है, तो इन्हीं की ज़बानी जो है इन्हीं की कहानी जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन है आप, क्या नाम है आपका, कहाँ से आए हैं? बच्चा हुसैन मेरा नाम है, कुर्म एजेंसी से आया हुआ है। तकरीबन पहला तो जलसों पर आना जाना होता था, अभी तो यहाँ पर जो खान साहब का रेशगाह पर आ गया तो 3 दिन मैंने इधर हुआ। अच्छा, यानी आपको आए हुए यहाँ पर 3 दिन हो गए? हाँ, इधर 3 दिन हो गया। कौन कौन से जलसे खान साहब के अटेंड किए आपने? इस्लामाबाद में जो बिन मारूफ का जलसा हुआ था, अटक में हुआ था, कोआट में हुआ था, और एक मेरे ख्याल में और भी मैंने इस्लामाबाद में देखा हुआ था। अच्छा यार, आप करम एजेंसी से आपका ताल्लुक़ है और बड़ा आप स्पेशल पर्सन है, ट्रैवलिंग में बड़ी आपको मुश्किलात का सामना होता होगा, तो कैसे आप इन जगहों तक पहुँचते हैं? यार इस जगह तक तो हम लोकल से आया हुआ है ना, लोकल आ गया अपने खर्चे पर, सब कुछ मैंने अपना खर्च किया, मैं किसी खर्चे पर नहीं आया हुआ। अच्छा, खर्चा भी आपने अपना किया है? सारी खर्चा मैंने अपना किया ना, जब जलसों पर मैं गया मेरा खर्चा अपना था, अभी इधर आया तो वो भी मेरे खर्चा अपना। अगर कब मैं इधर से जाऊंगा ना खान साहब के कॉल के बाद तो फिर भी अपने खर्चे से जाऊंगा। अच्छा, रात जब पुलिस ने यहाँ पर छापा मारा था, रेड किया था, आप यहीं पर थे? यहीं पर था। अच्छा, फिर क्या उन्होंने आपकी भी तलाशी ली? नहीं, वो उसका मेरे ख्याल में उस पर प्रेशर पड़ा गया, हम भी इधर से उठ गया 2 बजे, बस उसके ऊपर प्रेशर हो गया तो फिर वापस गया। किसी पुलिस वाले से आपका सामना हुआ है? नहीं, अभी तो नहीं हुआ, लेकिन मैं बस इधर अपने सेफ्टी के लिए खड़ा हुआ, खान साहब के लिए सेफ्टी के लिए खड़ा हुआ। वो तो फिर बस खुद ही भाग गया ना, उनको पता लगेगा ना, इधर मैंने डंडे मशांडे उठाया था इधर से। अच्छा, 10 है दरख्त तो सामने सब तोड़ दिया हमने। आपने भी तोड़ दिया? हाँ, तोड़ दिया था। अभी भी जो असद उमर साहब आया था तो मैं उधर डंडे के सामने बैठा हुआ था। तो असद उमर साहब से बात हुई? नहीं, मैंने क्या यार, अभी तो बहुत रश है ना, क्या उनको भी तकलीफ देना हो गया ना, और इतना बहुत बड़ा रश, मीडिया भी आया हुआ है, सब हमारे लोग भी आए हुआ था, तो सब आया हुआ था। मैंने जहन में था असद उमर साहब हो सकता है आगे आ जाएगा, लेकिन बस वो 10 ही पैर इधर से गया तो मैंने कुछ, लेकिन उन्होंने खान साहब से कितनी मोहब्बत करते हैं? खान साहब का मोहब्बत का तो हिसाब ही नहीं है। हाँ, उसके साथ तो मोहब्बत का हिसाब ही नहीं है। और इधर से जाने जो उस वक्त तक जाएगा भी नहीं, ये इनपोर्ट के ऊपर हमने गिराया नहीं था। ये झूठ वाला बोट पैलेस वाला, ये अमेरिकी गुलाम, ये खुद जो है ना ये चपरासी है, ये चपरासी लोगों का हुकूमत हम मानते नहीं। ये सही बात है ना, इन लोगों का हुकूमत हम नहीं मानते। अब जब तक खान साहब गवर्नमेंट में वापस नहीं आते आप यहीं पे रहेंगे? यार हमारे ये मुतलिबा है ना, जो इलेक्शन का डेट है ना वो जल्दी अनाउंस। अगर इलेक्शन का डेट अनाउंस हो जाए आप चले जाएंगे? लेकिन फिर खान साहब का मशवरा है ना, खान साहब कह रहे हैं ना तो हम चले जाएंगे ना, खान साहब ने नहीं किया, वो तो हमारे अभी भी वज़ीर आज़म है, उसी वक्त भी वज़ीर आज़म तो होता था। यानी खान साहब आपके लिए अभी भी वज़ीर आज़म है? अभी भी वज़ीर आज़म है। ये हुकूमत अगर मैंने मानता था तो फिर हम इधर क्यों आया था?
یعنی کہ جس طرح نون لیگ والے کہتے ہیں ہمارے دلوں کے وزیر اعظم نواز شریف ہیں، اسی طرح ان کے دلوں کے وزیر اعظم جو ہیں وہ عمران خان صاحب ہیں. انہیں اس بات سے کوئی غرض نہیں کہ پاکستان میں کون وزیر اعظم ہے کون نہیں، ان کے لیے صرف جو ہے عمران خان صاحب بھی وزیر اعظم ہے. ایسا ہی ہے، ایسے ہی ہے نا. لیکن ایک بات اور ہے نا، یہ غیر قانونی طریقے سے آیا ہوا ہے نا. یہ سازش کی وجہ سے آیا ہوا ہے، یہ اپنے سپورٹ کی وجہ سے تو نہیں آیا ہوا. یہ تو سازش ہی آیا ہوا ہے. یہ کیوں ابھی الیکشن سے بھاگ رہے ہیں؟ یہ دوسرا جو ہوتا ہے مولانا فضل الرحمان ڈیزلی، وہ بھی بھاگتا ہے، نون بھی بھاگتا ہے، پیپل بھی بھاگتا ہے. یہ ساری لٹیرے اکٹھا ہو گیا صرف اپنے جو چوری وہ کر دیا نا اس کے بچانے کے لیے اکٹھا ہو گیا. ہمارے کے لیے تو نہیں. ابھی ڈرل کیوں میں 205 روپے تک پہنچ گیا. یہ ابھی ہمارے کے لیے کیا کہہ رہے ہیں نا شہباز شریف صاحب، یہ کہہ رہا ہے میں اپنے کپڑے بیچوں گا، آپ کو آٹا سستا کرو گا. تم کپڑے نہیں، اور وہ اتنی بڑی قربانی دے رہے ہیں، کہہ رہے ہیں میرے کپڑے حاضر آپ کے آٹے کے لیے. ایک منٹ، ان کے جو کپڑے پہنے ہوئے وہ ہمارے پیسے ہیں. وہ تو انہوں نے اپنے پیسے سے تو نہیں لیا تھا، ہمارے مال چوری کیا اسی سے لیا تھا. ایک بات اور بھی ہے نا، جو شہباز شریف کہہ رہے ہیں نا میں اپنے کپڑے بھیجوں گا، میں ان کو مشورہ دے دوں گا نا اپنے کپڑے نہیں بھیجو. آپ کے کپڑے جو پہنتے ہیں نا وہ بھی چور بنتا ہے نا. لیکن کپڑوں کا بات چھوڑو نا، وہ جو اس کے پاس قوم کا پیسہ 8 ارب سے زیادہ پڑا ہے نا وہ واپس کر دو نا. کام کا یہ سارے پاکستان کے عوام کا پیسے ہے نا. خان صاحب کو گرفتار کرنے کی کوشش کی گئی تو کیا کریں گے آپ؟ یار پہلا ہمارے لاشوں پر گزرنا پڑے گا، اس کے بعد تو پیر جب اپنا جان دے گا تو اس کے بعد تو کیا پتہ ہو جائے گا نا کیا ہو جائے گا کیا نہیں ہو جائے گا. یہ تو یعنی آپ کہتے ہیں پہلے ہماری جان چلی جائے گی اور جب جان نہیں رہے گی تو ہمیں پتہ ہی کیا چلے گا کہ اس کے بعد کیا ہوگا اور کیا نہیں. ہاں میں جب آج رات کو جو حادثہ شروع ہو گیا تو ہم سارے لوگ بس اٹھ گیا اور خان صاحب سیفٹی کے لیے ہم بھی اٹھ گیا نا. ایک بھی نہیں رہ گیا سونے کے لیے. صبح تک پھر ہم نہیں سویا تھا. اچھا خان صاحب سے ملے ہیں؟ خان صاحب سے ابھی تک ملے نہیں ہوئے. خواہش ہے خان صاحب سے ملنے؟ خواہش تو بہت خواہش ہے. خان صاحب کے ساتھ کون نہیں ملتا ہے یار. اچھا ہمارا پلیٹ فارم آپ کے لیے حاضر ہے. خان صاحب کے متعلق جو جذبات ہیں، جو آپ کی خواہش ہے تو وہ جو ہے آپ بتائیں، اور یہ جو آواز ہے یہ آپ کی خان صاحب تک پہنچے گی. یہ ایک بات ہے نا ہمارے کے لیے، خان صاحب صرف پاکستان کے وزیر اعظم نہیں ہے، یہ پورا مسلم ممالک کا لیڈر ہے نا. یہ ہم ایسے آسان میں یہ بوٹ پالش کرنے والا کے لیے یا امریکہ کے لیے یا انڈیا کے لیے ہم ایسے آسان میں نہیں دے سکتے ہیں. ہمارے جانے چلے گئے تو پھر بعد میں ہم کو کوئی پتہ نہیں ہوتا ہے نا. لیکن یہ ہم امریکہ کو بھی بتاتا ہوں نا جو ہم پاکستان کا عوام کتنا غیرتی ہے، ان کو بتاتا ہوں آپ دونوں کا کیا کام ہے. خان صاحب کو ملنے کے لیے کیا پیغام دیں گے؟ خان صاحب کے ساتھ جس وقت بھی ان کا ملنے کا اپنی خواہش کا تو اظہار کریں نا، پتہ چلے. خان صاحب کے لیے تو ہم ہر وقت مل سکتے ہیں یار. ان کے ساتھ تو کون ہوتا ہے ان کا خواہش نہیں ہوتی. درخواست کریں نا شہباز گل صاحب سے، وہ بڑا لوگوں کو ملوا رہے ہیں خان صاحب سے. ابھی بھی شہباز گل سے بھی درخواست ہے، علی گھنٹا پور سے بھی ملا ہوا تھا، آج رات کو بھی ملا ہوا تھا، مراد سعید کے ساتھ بھی ملا ہوا تھا اور قاسم سوری کے ساتھ ملا ہوا. انہیں کہا آپ نے کہ مجھے خان سے ملوا یار. اس وقت تو نیچے میٹنگ میں بس صرف تھوڑا سے ملا ہوا تھا، تصویر بنا ہوا تھا. اور اب کیا کہنا چاہیں گے خان صاحب سے ملنے کے حوالے سے؟ ان لوگوں کو کیا کہنا چاہیں گے؟ ہم ساری پی ٹی آئی والا سے جتنا جو ان کا لیڈرشپ ہے نا وہ سب سے میں نے درخواست ہے ملاقات کرنی. یہ جی بادشاہ حسین تھے جن کی تمام پی ٹی آئی کی لیڈرشپ سے صرف ایک ہی درخواست ہے، انہیں جو ہے وہ خان صاحب سے ملوایا جائے. یہ وہ شخص ہیں جو کرم ایجنسی سے یہاں پر صرف اس وجہ سے آئے ہیں کہ اگر اس گورنمنٹ نے خان صاحب کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی تو سب سے پہلے جو ہے انہیں ہماری لاشوں سے گزرنا پڑے گا. بادشاہ حسین کی خان صاحب سے محبت آپ کو کیسی لگی ہے تو ہمارے یوٹیوب چینل اور ہمارے فیس بک پیج پر کمنٹ کر کے ہمیں بتائیے، اور اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اتنا شیئر کیجیے کہ بادشاہ حسین کی جو اپیل ہے خان صاحب سے ملنے کی وہ عمران خان صاحب تک پہنچ جائے اور ان کی جو ہے وہ ان سے ملاقات ہو جائے.